अमरीकी सदर का ईरान की नाकाबंदी खत्म करने का ऐलान। जो जहाज नाकाबंदी की वजह से फंसे हुए थे वो निकल सकते हैं। ईरान को फौरी तौर पर आबनाए हुर्मुज़ से खोलनी होगी। जहाजों से किसी किस्म का टोल टैक्स नहीं लिया जाना चाहिए। ईरान को मुत्तफ़िक होना होगा कि वो कभी जौहरी हथियार नहीं बनाएगा। जहाजों का अमला उनकी जानिब से अपने घर वालों को हेलो कहे। अमरीका जमीन में दफन न्यूक्लियर डस्ट को ईरान और IAEA के हम आहंगी के साथ निकालेगा। अगले नोटिस तक रकम का कोई तबादला नहीं होगा। दीगर कम अहमियत वाले मामलात पर इत्तेफाक हो चुका है। सदर ट्रंप का ट्रुथ सोशल पर पैगाम। सदर ट्रंप ने ईरान से मुआहदे का मुसव्वदा इसराइल समेत इत्तेहादी ममालिक को भेज दिया। बरतानवी अखबार गार्डियन के मुताबिक मुआहदे में आबनाए हुर्मुज़ और अमरीकी नाकाबंदी खोलने की शिकें शामिल हैं। बरतानवी अखबार का कहना है कि चीन चाहता है कि मुआहदे की हतमी तौसीक अक़वाम मुत्तहिदा करे। That we're able to get to a final agreement here. And we're in a position where we could substantially set back their nuclear program, not just during the term of this president, but over the long term. That's a very, very good thing for the American people. So अमरीका के नायब सदर ने भी ईरान के साथ मुआहदे के बहुत करीब पहुंचने की तस्दीक कर दी। ईरान मुआहदे का ख्वाहिशमंद और संजीदगी से मुज़ाकरात कर रहा है। कई मामलात पर काफ़ी पेशरफ्त हो चुकी। कब दस्तखत करेंगे कुछ भी कहना कबलस वक्त होगा। JD वेंस की गुफ्तगू। ईरान ने अमरीका के साथ पैगामात का तबादला जारी होने की तस्दीक कर दी। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने साथ ही वाज़े कर दिया, मुफ़ाहमती यादाश्त का मुसव्वदा हतमी नहीं। मौजूदा मरहले पर तवज्जो जंग के खात्मे पर है। इस वक्त जोहरी मामलात पर बात नहीं हो रही। वही करेंगे जो कौमी मफाद में हो, ना कि वो जो अमरीका कहे। दो टोक अंदाज में बता दिया, कोई मगरबी ताकत ईरान से बात करते हुए लाजमी का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकती। सदर ट्रंप ने कहा था, आबनाए हुर्मुज़ फौरी तौर पर लाजमी खुलनी चाहिए। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर गालिबाफ ने कहा कि अपने मुतालबात बातचीत से नहीं मिसाइलों से मनवाए। मुज़ाकरात में अपना नुक्ता सिर्फ समझाया है। वाज़े कर दिया, जमानतों और अल्फाज पर भरोसा नहीं। जब तक सामने वाला अमली कदम नहीं उठाता, ईरान भी नहीं उठाएगा। ईरान ने कशम जजीरे पर दुश्मन का एक ड्रोन तबाह कर दिया। ईरानी मीडिया की रिपोर्ट। ईरान ने गुज़िश्ता रोज भी बो शहर के करीब अमरीकी MQ-9 ड्रोन मार गिराने का दावा किया था। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने ईरानी दावे की तरदीद की थी। पासदारान इनकिलाब का आबनाए हुर्मुज़ से अपनी निगरानी में मज़ीद 24 जहाज गुजरने का दावा। रश से बचने के लिए आबनाए हुर्मुज़ में मुतय्यन करदा रास्तों से महदूद तादाद में जहाज गुजरने की इजाज़त दी जा रही है। पासदारान इनकिलाब की बहरिया का बयान। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की ओमानी हम मनसब से मुलाकात। किसी भी खतरे के मौके पर साथ देने के अज़म का इजहार। खुद मुख्तार जिम्मेदारियों और आलमी कवानीन की तहत हुर्मुज़ और मुस्तक़बिल में उसके इंतज़ाम पर तबादला ख्याल किया गया। तमाम हमसाय ममालिक को भी मशावरत की दावत देते हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का पैगाम। काज़ाकिस्तान ने ईरान का अफसूदा यूरेनियम रखने की पेशकश कर दी। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के सरबराह के मुताबिक अमरीका ईरान डील की सूरत में काज़ाकिस्तान ईरान का यूरेनियम रखने पर तैयार है। वाशिंगटन में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के दरमियान मुलाकात। खित्ते की मौजूदा सूरत हाल और पाक अमरीका ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। दोनों ममालिक के दरमियान तरजीही शोबों में बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर बातचीत। सिफारतकारी के जरिए खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों पर भी बातचीत। पेट्रोल और डीजल की कीमत में 22 रुपये फी लीटर कमी का ऐलान। पेट्रोल की नई कीमत 381 रुपये 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 380 रुपये 78 पैसे लीटर हो गई। नई कीमतों का इतलाक रात 12 बजे से होगा। हुकूमत ने डीजल पर लेवी में 10 रुपये 93 पैसे फी लीटर इजाफा किया। पेट्रोलियम लेवी में 10 रुपये 83 पैसे फी लीटर कमी की गई। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम का पेट्रोल पर लेवी खत्म करके कीमत 122 रुपये कम करने का मुतालबा। टैक्स जमा करने के लिए पेट्रोलियम लेवी का इस्तेमाल अवाम की जेब पर डाका करार दे दिया। सदर आसिफ अली जरदारी ने कौमी असम्बली का बजट इजलास 5 जून को तलब कर लिया।
صدر نے سینٹ کا اجلاس بھی 5 جون کو بلا لیا۔ وزیر خزانہ نے آئندہ وفاقی بجٹ میں عوام پر ٹیکسوں کا کم سے کم بوجھ ڈالنے کی خوشخبری سنا دی۔ قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس 3 جون کو بلانے کی تجویز۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں بجٹ تجاویز اور اہداف کی منظوری دی جائے گی۔ درست ویزا، ٹکٹ اور سفری دستاویزات رکھنے والے شہری کو آف لوڈ کرنا غیر قانونی قرار۔ کسی مسافر کو آف لوڈنگ کرتے وقت افسران کو تفصیلی اور ٹھوس وجوہات تحریر کرنا ہوں گی۔ مسافر سے پوچھے گئے سوالات اور دیے گئے جوابات پر بھی ریکارڈنگ کی جائے گی۔ لاہور ہائی کورٹ نے FIA کو بیرون ملک سفر کرنے والے مسافروں کو آف لوڈ کرنے کے حوالے سے گائیڈ لائنز جاری کر دیں۔ عید کے تیسرے روز بھی شہریوں کا ہلا گلا، قربانی اور دعوتیں نمٹا کر شہریوں نے تفریح گاہوں میں ڈیرے ڈال رکھے۔ شام ڈھلتے ہی فوڈ اسٹریٹس کا رخ کر لیا۔ چٹپٹے کھانوں کے بعد کہیں آئس کریم تو کہیں لیمن سوڈا کا دور چلا۔ ایک طرف صاف ستھرا ماحول، ایسے لگتا ہے کہ جیسے عید قربان تھی ہی نہیں۔ وہ نہ کوئی علائش نظر آئی، نہ کہیں سے بدبو آئی، نہ کوئی تعفن اٹھا، لیکن بدقسمتی سے باقی جگہوں پہ، باقی صوبوں میں شاید یہ چیزیں اس طرح لوگوں کو نہیں مہیا کی گئیں۔ پنجاب کے وزیر بلدیات نے عید قربان پر صفائی ستھرائی کے انتظامات بہترین قرار دے دیے۔ ستھرا پنجاب کے ورکرز نے اپنی خوشیاں قربان کر کے عید پر عوام کی خوشیاں دوبالا کی۔ ذیشان رفیق نے ستھرا پنجاب کے ورکرز کو ہیرو قرار دے دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے ہر ورکر کے لیے 10,000 روپے انعام کا اعلان۔ کراچی میں عید الاضحیٰ کے 3 روز میں 1,42,000 ٹن سے زائد آلائشیں اور کچرا ٹھکانے لگایا گیا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی نگرانی میں سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کا آپریشن تینوں روز جاری رہا۔ کراچی میں سپر ہائی وے پنجاب بس اڈے کے قریب پولیس مقابلہ، پولیس اہلکار زخمی ہو گیا۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار نے SSP ایسٹ سے رپورٹ طلب کر لی۔ ایبٹ آباد کے علاقے بٹ کے نالہ کے گھر میں شوہر کی فائرنگ، بیوی سمیت 2 خواتین جاں بحق۔ فیصل آباد میں جڑاوالا روڈ پر ٹریفک حادثہ، 2 افراد جاں بحق، 1 شدید زخمی۔ تیز رفتار موٹر سائیکل سڑک کے ڈیوائیڈر سے ٹکرائی، شہری گرنے کے بعد پیچھے سے آنے والی وین کی زد میں آ گئے۔ مری کی تحصیل کوٹلی ستیاں میں جنگلات میں گزشتہ روز سے لگی آگ بجھائی نہ جا سکی، تیز ہواؤں کے باعث قابو پانے میں مشکلات کا سامنا۔ ایبٹ آباد میں شملہ پہاڑی کے قریب جنگل میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا۔ وزیر آباد میں پکنک منانے آنے والی 4 خواتین دریائے چناب میں ڈوب کر جاں بحق ہو گئیں، ریسکیو اہلکاروں نے 4 کو بچا لیا۔ کراچی بندرگاہ کے باہر کھلے سمندر میں 2 جہاز ٹکرا گئے، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار کے مطابق حادثہ 28 مئی کو بندرگاہ کی حدود کے باہر ہوا۔ واقعہ دونوں جہازوں کے ماسٹرز کی غفلت کے باعث پیش آیا، مزید تحقیقات جاری ہیں۔ اسرائیلی فوج کے لبنان پر حملے جاری، 24 گھنٹوں کے دوران بچوں سمیت مزید 9 افراد شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان کا لتانی دریا عبور کر لیا۔ آپریشن صرف جنوبی لبنان تک محدود نہیں رہے گا، بیروت اور وادی بقا تک آپریشن کا دائرہ کار بڑھایا جائے گا، اسرائیلی وزیر اعظم کا اعلان۔ غزہ پر بھی اسرائیل کی جانب سے مسلسل حملے جاری، ڈرون حملے سے 3 افراد شہید، متعدد زخمی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے فوج کو کنٹرول 70% علاقوں تک بڑھانے کا حکم دے دیا۔ مشرقی رومانیہ میں اپارٹمنٹ پر روس کا ڈرون حملہ، آگ بھڑک اٹھی، 2 افراد زخمی۔ ڈرون یوکرین کی جانب داغا گیا تھا جو مشرقی حصے میں 10 منزلہ عمارت پر آ لگا۔ رومانیہ کی وزارت دفاع کا بیان، حملے سے کشیدگی میں اضافہ، نیٹو کی رومانیہ پر حملے کی شدید مذمت، نیٹو رکن ممالک کے ہر انچ کا دفاع کرے گی۔ روس نے ڈرون حملہ کر کے ایک اور ریڈ لائن عبور کی، یورپی یونین کا رد عمل۔ جیف بیزوس کی خلائی کمپنی بلو اوریجن کا راکٹ دوران ٹیسٹ لانچنگ پیڈ پر پھٹ گیا۔ واقعہ امریکی ریاست فلوریڈا کے شہر کیپ
कैनावेरल में पेश आया, तमाम अमला महफूज रहा। सोने की कीमत में 500 रुपये फी तोला कमी, 1 तोले की कीमत 4,74,862 रुपये हो गई। 10 ग्राम सोना 429 रुपये कमी के बाद 4,70,117 रुपये का हो गया। आलमी मार्केट में $5 कमी से फी औंस सोना $4,525 की सतह पर आ गया। मुल्क भर में मौसम शदीद गर्म और खुश्क, सूरज दिन भर आग बरसाता रहा। इस्लामाबाद में पारा 40 डिग्री को छू गया। कराची में 37 डिग्री की गर्मी, 42 डिग्री सेंटीग्रेड महसूस की गई। ऑस्ट्रेलिया के दरमियान पहला एक रोजा मैच आज रावलपिंडी में खेला जाएगा। मैच शाम 4:30 बजे शुरू होगा। पाकिस्तानी टीम 1000 वनडे इंटरनेशनल मैच को फतह से यादगार बनाने के लिए पुरअज़्म। 999 मैचेस से पाकिस्तान ने 526 जीते, 440 हारे, 9 मैचेस टाई और 22 गैर नतीजा खेज रहे। शाहीन शाह अफरीदी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत के लिए पुरअज़्म। खिलाड़ियों ने सीरीज के लिए अच्छी ट्रेनिंग की। कौमी टीम के कप्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, बाबर आजम से भी अच्छी कारकर्दगी की उम्मीद लगा ली। बड़ी ईद पर सिनेमा घरों में बड़ी रौनक। पेशावर में नई फिल्में रिलीज हुई तो फिल्म बीन सिनेमा घरों में खिंचे चले आए।